अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैर आफियत से होंगे, अमन व अमान के साथ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र करती हूँ उस परवरदिगार का कि जिसने हमें फिर से ज़िंदगी का एक और दिन देखना नसीब किया, एक और मौका अता किया अपनी फरमाबरदारी बजा लाने का, अपने अहकामात को बजा लाने का, कि हम हक़ अदा कर सकें उसके शुक्र का, उसकी अता का, उसके प्यार का और उसकी उस मोहब्बत का जो उसने हमें दी, और जो हर मौके पर वो मोहब्बत देकर हमें एहसास दिलाता है कि वो हमारा कितना करीम और मेहरबान परवरदिगार है। शुक्रिया अदा करते हैं उन हस्तियों का कि जिन्होंने हमें अल्लाह से हमारी पहचान कराई, हमारी दोस्ती कराई अल्हम्दुलिल्लाह, और हमें ये बताया कि वो मेहरबान परवरदिगार जिसने हमें पैदा किया वो हमारे लिए कितना स्पेशल है, और हमें इस बात का भी एहसास दिलाया कि हम उसके लिए कितने स्पेशल हैं अल्हम्दुलिल्लाह। इसीलिए तो हमें अशरफुल मखलूक़ात का दर्जा दिया गया है, तमाम तर मखलूक़ात में अफ़ज़ल तरीन अल्हम्दुलिल्लाह। तो हमें भी तो इस दर्जे की लाज रखनी है, हमें भी तो उस मकाम की और वो ओहदा जो हमारे परवरदिगार ने हमें अता की है, वो सीट जो परवरदिगार ने हमें अता की है, अल्हम्दुलिल्लाह उस परवरदिगार का शुक्र है कि उसने हमसे पूछे बिना, हमसे बात किए बिना ही हमें ये इतना बड़ा ओहदा अता कर दिया। तो हमें भी तो इसकी इज़्ज़त रखनी है, मान रखना है उस मान का कि जो हम पर करता है अल्हम्दुलिल्लाह। आज सोमवार का दिन है अल्हम्दुलिल्लाह, परवरदिगार के शुक्र के साथ, ढेरों ढेर शुक्र के साथ, कि उसके शुक्र का हम हक़ अदा नहीं कर सकते कि वो कितना करीम है परवरदिगार, लेकिन फिर भी हम अपनी तरफ से कोशिशों में मसरूफ़ हैं कि हम उसके शुक्र को अदा कर सकें, उसका हक़ अदा करने की एक अदना सी कोशिश तो करें इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। कि जब हम शुक्र अदा करना शुरू करते हैं ना, तो उस परवरदिगार की नेमतें और ज़्यादा हो जाती हैं, उसका दिल और खुशी से भर जाता है। अब देखिए कि अगर हम किसी का छोटा सा काम कर दें और जब वो हमें उस पर थैंक यू भी बोले, शुक्रिया भी अदा करे, बेशक हमें उसके शुक्रिया से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो ना भी करे तो कोई मसला नहीं है, लेकिन अगर कोई कह दे तो हमारा दिल कितना बड़ा हो जाता है, कितना हम अच्छा महसूस करते हैं, एक अच्छी फीलिंग आती है सामने वाले के लिए कि उसने हमारा एहसास किया। तो यही एहसास परवरदिगार के लिए भी हमें ज़रूर फ़ील करना चाहिए, महसूस करना चाहिए कि परवरदिगार आलम तू कितना करीम है, तेरी नेमतों की तारीफ़ करना, तेरी तारीफ़ करना हमें कितना अच्छा लगता है, और हम पर वाजिब ही है उसकी तारीफ़ करना। तो इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ मोहम्मद व आले मोहम्मद के सदक़े में परवरदिगार हमें ये तौफ़ीक़ अता फ़रमाए कि हम उसकी नेमतों का शुक्रिया ना सिर्फ़ अदा करें, बल्कि अपने अमल से भी बताएं कि हम तेरे कितने शुक्रगुज़ार बंदे हैं इंशाअल्लाह। मोहम्मद व आले मोहम्मद के पाक घराने पर खुदा अपनी ढेरों ढेर रहमत कामला नाजिल फ़रमाए। हमारा लाखों करोड़ों दरूद व सलाम हो उन हस्तियों पर कि जिन्होंने हमें इतने प्यारे रब की पहचान कराई। वो रब तो हमेशा से था, है और रहेगा इंशाअल्लाह। वो उस वक़्त भी रहेगा जब दुनिया में कुछ ना रहेगा। तो इंशाअल्लाह कि मोहम्मद वाले मोहम्मद के सदक़े हम आने वाले वक़्त के लिए अपने आप को तैयार करें। ये ज़िंदगी नहीं है कि सिर्फ़ हर रोज़ एक ही तरह से हम उठे, खाया पिया और अपने मामूलात में मसरूफ़ हो गए, नहीं। ज़िंदगी ये है कि आने वाले वक़्त के लिए अपने आप को तैयार किया जाए कि इमाम के ज़हूर में अब बहुत कम वक़्त बाकी रह गया है। जो निशानियाँ दुनिया पर ज़ाहिर हुई हैं, उनमें से कितनी निशानियाँ तो हैं जो पूरी हो चुकी हैं। तो इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आने वाले वक़्त के लिए हम अपने आप को ना सिर्फ़ तैयार करेंगे, बल्कि अपने आप को इस बात पे आमादा करेंगे कि हमें उस वक़्त का मुकाबला भी करना है और अपने परवरदिगार के दरबार में भी सुरख़ुरू होना है इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। आज सोमवार का दिन है, आइए हम सब मिलकर आज के दिन की दुआ का तर्जुमा सुनते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिन शर्रि शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हम्द उस खुदा के लिए है कि जिसने आसमानों और ज़मीन को पैदा करते वक्त किसी को अपने साथ नहीं मिलाया और जानदारों को पैदा करने में किसी से मदद नहीं ली। उसके माबूद होने में कोई शरीक नहीं और ना ही उसकी यकताई में कोई मावन है। ज़बानें उसकी तारीफ़ करने से कासिर हैं और अक़लें उसकी ज़ात को समझने से आजिज़ हैं। बड़े बड़े सरकश उसकी हैबत से सरनगू हैं और चेहरे उसके खौफ से झुके हुए हैं। उसकी अज़मत के सामने हर अज़ीम मती है। बस सारी हमद
تیرے ہی لیے ہے مسلسل متواتر پہ ہم و مرتب، اور اس کے رسول پر دائمی رحمت اور سرمدی سلام ہو۔ اے میرے معبود، میرے لیے آج کے دن کے پہلے حصے کو بھلائی، درمیانی حصے کو فائدہ بخش اور آخری حصے کو کامیابی کا حامل بنا دے مولا، کہ میں اس دن سے تیری پناہ لیتی ہوں مولا، کہ جس کا اول فریاد ہو، اوسط بے ہو اور آخر تکلیف دہ ہو۔ اے اللہ، وہ نظریں جو میں نے کی اور وہ تمام وعدے جو میں نے کیے اور وہ ذمہ داریاں جو میں نے قبول کی لیکن انہیں پورا نہ کر سکی، ان پر تجھ سے بخشش کی طلبگار ہوں اور تجھ سے سوال کرتی ہوں کہ تیرے بندوں کے جو حقوق مجھ پر رہ گئے ہیں، تیرے بندوں میں سے کسی بندے یا تیری کنیزوں میں سے کسی کنیز سے میں نے ناانصافی اور زیادتی کی ہو، چاہے وہ اس کی جان، اس کی عزت، اس کے مال یا اس کے اعضاء اور اولاد کے بارے میں ہو، یا میں نے اس کی غیبت کی ہو یا اپنی خواہش کے تحت ان پر دباؤ ڈالا، یا خود پسندی یا غرور یا خود نمائی یا تعصب کا برتاؤ کیا، وہ غائب ہے یا حاضر، زندہ ہے یا مردہ، اس کا حق دینا یا معاف کرانا میری طاقت سے بالا تر اور میری دسترس سے باہر ہے۔ بس ہے میرے حاجات کے مالک کہ وہ حاجات تیری مشیت میں قبول ہیں اور تیرے ارادے میں آنے والی ہیں۔ میں تجھ سے سوال کرتی ہوں کہ تو محمد و آل محمد کے پاک گھرانے پر اپنی خاص الخاص رحمت نازل فرما، ان لوگوں کو جیسے تو چاہے مجھ سے راضی فرما، مجھ پر مہربانی فرما کہ بے شک بخش دینے سے تیرا کوئی نقصان نہیں اور عطا کرنے میں تجھے کوئی ضرر نہیں ہوتا۔ اے سب سے زیادہ رحم کرنے والے، اے میرے معبود، ہر سوموار کو مجھے 2 نعمتیں اکٹھی عطا فرما کہ اس دن کے پہلے حصے میں مجھے اپنی اطاعت کی سعادت عنایت فرما اور اس کے دوسرے حصے میں مغفرت کی نعمت دے دے۔ اے میرے وہ پروردگار، میرے وہ معبود کہ جس کے سوا کوئی گناہوں کو معاف کرنے والا نہیں ہے۔ ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم۔ پروردگار عالم سے دعا کرتے ہیں میرے مولا کہ جو حاجتیں، جو دعائیں، جو درخواستیں ہم نے تیرے دربار میں کی ہیں مولا، انہیں اپنی دربار میں قبول و مقبول فرما انشاءاللہ۔ محمد و آل محمد کے صدقے میں پروردگار ہمارے دن کو بہترین بنا دے، اور الہی آمین کہ تیرے ذکر سے اور فکر سے مزین ہو ہمارا دل انشاءاللہ العزیز۔ پروردگار عالم سے دعا کرتے ہیں کہ جو لوگ اپنے روزی رزق کے لیے گھروں سے باہر نکلتے ہیں، خدا ان کے رزق میں ڈھیر و ڈھیر برکت عطا فرمائے، اور خدا سے دعا کرتے ہیں کہ جو بچے حصول علم کے لیے اپنے گھروں سے باہر نکلتے ہیں، خدا ان کے علم میں ڈھیر و ڈھیر اضافہ فرمائے، اور یہ بچے علم حاصل کر کے اپنے والدین کے لیے صدقہ جاریہ بنے، دنیا میں بلکہ آخرت میں بھی، الہی آمین۔ اور جو والدین دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں، خدا را سے دعا کرتے ہیں خدا را محمد و آل محمد کے صدقے میں انشاءاللہ ان والدین کو جنت کے بہترین باغوں میں رکھنا، ان کی قبر کو جنت کے بہترین باغوں میں سے ایک باغ قرار دینا، اور ان کو بہترین مقام پر رکھنا۔ مولا ربی ارحمہما کما ربیانی صغیرہ، میرے مولا، میرے پروردگار، میرے والدین پہ اسی طرح رحمت اور شفقت کی نظر فرما کہ جس طرح میرے بچپن میں انہوں نے مجھ پر رحمت اور شفقت کی نظر کی تھی۔ اے میرے پروردگار، جو لوگ محمد و آل محمد کے صدقے کسی بھی پریشانی کا شکار ہیں، تو اسی صدقے میں مولا ان کی پریشانیوں کو دور فرمانا، دلوں کی نیک اور جائز حاجات کو قبول کر فرمانا انشاءاللہ، اور ہماری زندگی کا ایک ایک لمحہ، ایک ایک پل اتنا بینیفیشل گزرے کہ جو وہ بینیفٹس نہ صرف ہماری دنیا کے لیے ہوں بلکہ آخرت کے لیے بھی زیادہ ہوں، آخرت کے لیے تو زیادہ بہتر ہے انشاءاللہ۔ محمد و آل محمد کے صدقے میں دعا کرتے ہیں خدا آپ سب کو اپنی امان میں رکھے، ہمیں اپنی امان میں رکھے انشاءاللہ۔ کل کی دعا کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔